बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पीटीआई के चेयरमैन आज जनाब अरेस्ट हो जाते हैं, सबको पता है, और नाअहल भी हो जाते हैं। मैं इसका बार बार जिक्र कर चुका हूँ और कई मरतबा कह चुका हूँ अपने शोज़ में कि जनाब पीटीआई के चेयरमैन किसी भी वक्त नाअहल भी हो सकते हैं, गिरफ्तार भी हो सकते हैं, और इस पे किसी को हैरानगी नहीं होनी चाहिए। सो ये कोई मैं कल की या परसों की बात नहीं कर रहा, मैं पिछले कई रोज़ से, कई हफ्तों से, बल्कि कई महीनों से कह रहा हूँ कि जनाब वो किसी वक्त भी अरेस्ट हो सकते हैं और किसी वक्त भी नाअहल हो सकते हैं। वो हो गया जो मैं प्रिडिक्ट कर रहा था, वो आपके सामने है। एनीथिंग कैन हैपन एनी टाइम, और इमरान खान साहब अरेस्ट भी हो सकते हैं, इमरान खान डिस्क्वालीफाई भी हो सकते हैं। इसमें कोई रॉकेट साइंस है ही नहीं है, बिल्कुल इट्स रिटन ऑन द वॉल, और ये हो सकता है, किसी वक्त भी हो सकता है। क्योंकि अब फैसला आ चुका है तो फैसले पर भी बात हो सकती है, क्योंकि फैसला जो है सब जुडिस नहीं रहा और उस पर हम बात कर सकते हैं। अब फैसला दुरुस्त था, नहीं दुरुस्त था, ठीक था, नहीं ठीक था, या उसके अंदर कोई लैकुनाज थे, कोई उसके अंदर फ्लॉज थे जो एड्रेस करना बाकी थे, वो जनाब उस पर हम डिस्कशन ज़रूर कर सकते हैं। बट आई एम नॉट अ लॉ एक्सपर्ट ओवर हियर, बट देन अगेन आई विल ट्राई माई बेस्ट कि किसी ना किसी तरीके से इन सारी चीज़ों को हम एड्रेस कर सकें और एक्सपर्ट्स जो हैं वो इस पे अपनी राय दे सकें। सारे एक्सपर्ट्स जो हैं, अगर मैं कहूँ तो ये गलत नहीं होगा कि जितने एक्सपर्ट्स हैं जो कि पीटीआई के चेयरमैन के पास थे, उनमें से मेजॉरिटी ऑफ दोज एक्सपर्ट्स आर नॉट अवेलेबल फॉर द शोज टुडे। कुछ लोग ज़रूर मौजूद हैं, कुछ लोग आज दिन को बीपर्स भी देते रहे, कुछ लोग मज़ीद आज शोज़ में अपनी प्रेजेंस उनकी होगी, लेकिन मेजॉरिटी ऑफ देम आर नॉट अवेलेबल। वाई आर दे नॉट अवेलेबल, व्हाट आर द रीजंस जी, वो ज़्यादा बेहतर बता सकते हैं। कई मरतबा इससे पहले मैं बता चुका हूँ कि पीटीआई के चेयरमैन जो हैं, उनके इर्द गिर्द जो लोग हैं जो कि अब मौजूद नहीं हैं, लेकिन उनके इर्द गिर्द जो लोग थे, मेजॉरिटी ऑफ देम आर नॉट विद हिम राइट नाउ, और वो उनको मिसगाइड करते रहे। और मैं बार बार इसका जिक्र करता रहा, बार बार इसकी निशानदेही करता रहा, और पिछले कई माह से कर रहा हूँ कि जनाब जो लोग इर्द गिर्द हैं आपके चेयरमैन पीटीआई साहब, वो आपको मिसगाइड कर रहे हैं या मिस इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं आपको, जिसकी वजह से जो स्टेप्स लिए जा रहे थे पीटीआई के चेयरमैन की तरफ से वो दुरुस्त नहीं थे। मैं शुरू कर लेता हूं, जैसे कि जनाब नो कॉन्फिडेंस मूव आती है, शुरू से मैं बात एक आपके सामने रख लेता हूं। जैसे नो कॉन्फिडेंस मूव आती है, नो कॉन्फिडेंस मूव के बाद असेंबलीज का मैदान, नेशनल असेंबली का मैदान खुला छोड़ देना गलती थी। कि अगर हम थोड़ा सा पीछे जाएं तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, उन्होंने सिर्फ और सिर्फ 17 सीटें उनके पास थीं, और वो 17 सीटों के साथ नेशनल असेंबली में आकर बैठ गई। उन्होंने कहा जी मैं अपना मैदान, यानी कि नेशनल असेंबली का मैदान जो है वो खुला नहीं छोड़ूंगी, और ऑपोजिशन के तौर पे बैठ जाऊंगी, ऑपोजिशन के लीडर के तौर पे बैठ जाऊंगी, लेकिन मैं स्मूथ सेलिंग जो है उस वक्त के लोग जो कॉरिडोर्स ऑफ पावर में हैं उनको स्मूथ सेलिंग नहीं दूंगी। बट इन दिस पर्टिकुलर केस जब पीटीआई के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मूव आती है तो जनाब फैसला किया जाता है पीटीआई के चेयरमैन की तरफ से, और उनके कुछ लोग जो अब उनमें से ज़्यादातर लोग उनके साथ मौजूद नहीं हैं, उनकी तरफ से उनको राय दी जाती है पीटीआई के चेयरमैन को कि आप जनाब नेशनल असेंबली से फारिग हो जाएं, यानी कि नेशनल असेंबली से इस्तीफे दे दें और नेशनल असेंबली में मत जाएं। प्रेशर माउंट करने वाली बात थी, प्रेशर माउंट करना चाहते थे, ठीक है, वी अंडरस्टैंड, बट देन अगेन उस प्रेशर का फायदा कुछ नहीं हुआ, क्योंकि बाद में वही फैसला जो लिया गया इनिशियली उसको रिवर्स करने की कोशिश की गई, और कोशिश की गई कि दोबारा नेशनल असेंबली के अंदर पीटीआई के मेंबरान जाएं। सो मच सो कि जनाब जो लोग पीटीआई को छोड़ कर गए थे, 21 लोग जो पीटीआई को छोड़ के गए थे नो कॉन्फिडेंस के दौरान,
وہ 21 لوگوں میں سے میجورٹی جو لوگ تھے وہ ہم لوگوں سے آ کے ملا کرتے تھے کہیں نہ کہیں، اور ہمیں کہا کرتے تھے جناب کہ ہم سے غلط فیصلہ ہو گیا۔ اگر ان کی سوچ یہ تھی، میجورٹی آف دم، ناٹ آل آف دم، میجورٹی آف دم، لیکن اگر ان کی یہ سوچ آ گئی تھی تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ اگر چیئرمین پی ٹی آئی یا پی ٹی آئی کے ممبران نیشنل اسمبلی میں بیٹھے ہوتے اور وہی لوگ واپس آ جاتے ان کے فولڈز میں، پی ٹی آئی کے فولڈز میں واپس آ جاتے، تو وہ سچویشن پی ٹی آئی کی کیا ہوتی؟ اور جس طریقے سے یہاں پہ بل پاس ہونے کے جمعہ بازار لگا رہا، اور اس جمعہ بازار میں اگر یہاں پہ اسٹرانگ اپوزیشن ہوتی پی ٹی آئی کی صورت میں اور پی ٹی آئی کے چیئرمین وہاں پہ موجود ہوتے تو سچویشن بہت مختلف ہوتی آج۔ خیر ہو گیا، لیکن اس کے بعد جیسے میں نے دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں کہ اس کے بعد فیصلے کو ریویو کرنے کی کوشش کی گئی جس میں کامیابی پی ٹی آئی کو حاصل نہیں ہوئی۔ ناؤ تھوڑا سا آگے چلتے ہیں جی۔ آگے اگر ہم چلیں تو کہا گیا، مشورہ دیا گیا کہ کے پی کے کی حکومت جناب چاہیے پی ٹی آئی کو کہ جناب اس کو فارغ کر دیں، اسمبلیز توڑ دیں۔ آپ نے جناب حکومت اپنی پی ٹی آئی والوں نے اپنی حکومت کے پی کے کی حکومت بھی جناب فارغ کر دی۔ اس کے بعد بات آ گئی جناب پنجاب میں، پنجاب کی حکومت پر بھی جو ارد گرد لوگ تھے پی ٹی آئی کے چیئرمین کے، انہوں نے مشورے دیے کہ جناب آپ پنجاب کی حکومت کو بھی فارغ کر دیں، جبکہ چودھری پرویز الہی صاحب کہتے رہے اور ڈیلے کرنے کی کوشش کرتے رہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے پنجاب کی حکومت نہ ٹوٹے۔ لیکن جو لوگ ارد گرد گھیرا ڈال کر بیٹھے ہوئے تھے پی ٹی آئی کے چیئرمین کے، انہوں نے مشورے پہ مشورہ دیا، جناب مشوروں پہ مشورے دیتے رہے اور پش کرتے رہے کہ جناب یہ حکومت پنجاب کی توڑ دے، اور پھر جناب الیکشنز کی طرف فوری طور پہ ان کو جانا پڑے گا۔ جو اس وقت حکمران بیٹھے ہوئے ہیں پی ڈی ایم والے یا پیپلز پارٹی والے، اور ان کے پاس کوئی اور چوائس نہیں ہوگی، اور آپ کے پاس جناب 2/3 میجورٹی آ جائے گی۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ پی ٹی آئی کے پاس جناب ووٹ بینک تھا، پی ٹی آئی کی ووٹ سپورٹ تھی، لیکن وہ آج ووٹر یا وہ سپورٹر، وہ آج جب گرفتاری ہوتی ہے چیئرمین پی ٹی آئی کی، وہ ووٹر وہ سپورٹر ہمیں نظر نہیں آیا۔ وہ ریئیکشن لا انفورسمنٹ ایجنسیز، پولیس، ادارے ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ پی ٹی آئی کا چیئرمین اگر یہاں پہ اریسٹ ہوگا تو اس کے پیچھے لوگ نکلیں گے۔ اس سچویشن کو ہینڈل کرنے کے لیے جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں وہ تیاری پکڑے ہوئے تھی، لیکن ایز سچ کوئی ریئیکشن آیا نہیں۔ Yes, on the social media, yes, there is a reaction, but where is that reaction which was expected by the PTI chairman کہ روڈز پہ، سڑکوں پہ وہ ریاکشن ہوگا اگر انہیں گرفتار کیا گیا؟ وہ ریاکشن ایز سچ ہمیں نظر نہیں آیا۔ So, the point is کہ یہ ساری چیزیں تو آپ کے سامنے ہیں۔ Now, لیول پلینگ فیلڈ کی بات کرتے رہے، اور مسلم لیگ نون والے خاص طور پہ لیول پلینگ فیلڈ کی بات کرتے رہے، تو لیول پلینگ فیلڈ تو آج نظر آتی ہے۔ تو اگر یہ لیول پلینگ فیلڈ ہے اور یہی ڈیفینیشن تھی لیول پلینگ فیلڈ کی اکارڈنگ ٹو نون لیگ، تو آج تو لیول پلینگ فیلڈ آ گئی۔ تو اب میاں نواز شریف صاحب کب واپس آئیں گے؟ جو قریبی ذرائع ہیں نون لیگ کے، وہ کہتے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ 14 اگست سے پہلے میاں محمد نواز شریف صاحب ملک میں واپس آ جائیں گے۔ لیکن کل خورشید شاہ صاحب میرے شو میں موجود تھے، منجھے ہوئے سیاستدان ہیں، پرانے سیاستدان ہیں، وہ کہتے ہیں جناب کہ ستاروں کا حساب اگر لگایا جائے تو میاں نواز شریف صاحب جناب 14 اگست کو نہیں آئیں گے یا 14 اگست سے پہلے نہیں آئیں گے، وہ سپٹمبر میں کسی تاریخ پہ آ جائیں گے، یا 14 سپٹمبر سے پہلے یا 14 سپٹمبر کے ارد گرد کسی تاریخ پہ آ جائیں گے، 14 اگست سے پہلے یا 14 اگست کو نہیں آئیں گے۔ ویل دس از دا سینیریو جی۔ ایک بریک کی طرف چلیں گے جی، اور بریک پہ جانے سے پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ بریک کے بعد میرے ساتھ موجود ہوں گی سائرہ بانو بی بی، جی ڈی اے سے جن کا تعلق ہے، ایم این اے ہیں۔ سب سے پہلے ہم ان سے بات کریں گے، اور اس کے بعد میرے ساتھ موجود ہوں گے اجمل خان وزیر صاحب، امان اللہ کنرانی صاحب، جو کہ ہمیں لیگل ان پٹ دیں گے۔ ایک چھوٹی سی بریک کے بعد۔
جی سائرہ بانو بی بی میرے ساتھ موجود ہے, جی ڈی اے سے ان کا تعلق ہے, ایم این اے ہے. سائرہ بی بی, سزا ہونی تھی اور گرفتاری بھی ہونی تھی پی ٹی آئی کے چیئرمین کی, وہ ہو گئی, بٹ ایٹ دا ویری سیم ٹائم جو اس وقت لوگ بیٹھے ہوئے ہیں حکومت کے اندر, ان کو کیا ایک لیول پلینگ فیلڈ مل گئی ہے؟ اور ان دا ڈیز ٹو کم کیا میاں محمد نواز شریف صاحب 14 اگست سے پہلے یا 14 سپٹمبر سے پہلے واپس آ جائیں گے اب؟ السلام علیکم. جی وائسلام. جی سنتے تو یہی تھے کہ ترازو کے پلڑے برابر کرنے ہیں. مجھے ترازو کا ایک پلڑا ہی جھکا ہوا نظر آ رہا ہے, لیکن مطلوبہ نتائج ان کو ابھی بھی حاصل نہیں ہوئے. اچھا, وہ کیسے؟ اور ظاہر ہے جو کچھ بھی ہوگا, اگر اتنا خوف نہ ہوتا تو پھر یہ الیکشن وہ آئیں بائیں شائیں نہ ہوتا, اور یہ مردم شماری کی بات کر کے اور پھر اس کے بعد پہلے یہ کہا کہ سی سی آئی کی میٹنگ نہیں ہو سکتی اس لیے کہ نگراں وزیر اعلیٰ ہیں, اور اس کے بعد جب بلایا اور پھر ایک وزیر اعلیٰ نے شرکت بھی نہیں کی, اور انہوں نے راہ ہموار کی ہے ان ساری چیزوں کی. باقی یہ سب کچھ تو پتا تھا, مطلب آج جو فیصلہ آیا یہ کوئی اتنی اس کی حیرانی کی بات نہیں ہے, یہ سب کچھ لکھا ہوا تھا. پنجاب پولیس کی پھرتیاں, ادھر فیصلہ ہوا اور ادھر وہ اسلام آباد پولیس فیصلہ لے کر بھی نہیں آئی, سب کچھ بھی نہیں ہوا, یہ سب کچھ تو دکھ رہا تھا. لیکن اب نواز شریف صاحب آتے ہیں یا نہیں آتے, اب مجھے نہیں پتا کہ یہ لوگ چاہ کیا رہے ہیں. مطلب کیا ریڈ کارپٹ بچھا کے پوری قوم سرنگو ہو کر استقبال کرے اور سب فردن فردن معافی مانگے کہ ہم نے غلطی کر لی؟ اور میرا نہیں خیال کہ حالات اتنے سازگار ہوں گے آگے چل کے, بٹ ایٹ دا ویری سیم کیونکہ یہ لوگ بہت غلطیاں کر چکے ہیں. اچھا, بٹ ایٹ دا ویری سیم ٹائم اگر ایک چیز دیکھی جائے تو سائرہ بی بی, جو ریئیکشن ایکسپیکٹڈ تھا فرام دا ماسز کہ اگر پی ٹی آئی کا چیئرمین جو ہیں وہ اریسٹ ہوتے ہیں تو ریئیکشن آئے گا ماسز میں, وہ ایکسپیکٹ کر رہی تھی لا انفورسمنٹ ایجنسیز بھی اور حکومت بھی اس وقت, لیکن وہ ریئیکشن ایز سچ نظر نہیں آیا. وائی از اٹ سو؟ دیکھو اس سے پہلے ایک کچھ تو ہو گیا تھا نا, جو 9 مئی کا واقعہ ہوا, اور اس کے بعد جس طریقے سے یہ ساری چیزیں چلی ہیں اور جس طریقے سے کارکنان کے ساتھ جو بھی ہوا ہے, دیکھیے ابھی تک جو کورٹ میں ہے کوئی ان کو پیش کرنے کا وہ نہیں ہے. اگر وہ کوئی ایک کورٹ سے آتا ہے تو اسے دوسری پولیس آ کے گرفتار کر لیتی ہے. خواتین ہیں تو ان کا نہیں پتا. تو یہ سب چیزیں خوف و ہراس تو پھیلایا گیا ہے نا, اور جہاں پر ملک میں اتنے سارے وہ کہتے ہیں کہ پریشانیاں اور مسائل اس مہنگائی کی وجہ سے, میں بھی شاید اس وجہ سے لوگوں کا, اور شاید ان کا پیغام بھی تھا کہ لوگ سکون میں رہیں اور مطلب نہیں سکون میں تو نہیں, سوری آئی ایم کٹنگ یو, لیکن ابھی شاہ محمود قریشی صاحب آتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی آپ پرامن احتجاج کریں, بٹ ویئر از دا پی ٹی آئی لیڈرشپ؟ آپ پی ٹی آئی لیڈرشپ کو, جیسے لانگ مارچ ہوا تھا اور لانگ مارچ میں بھی پی ٹی آئی کی لیڈرشپ واز مسنگ, جب ڈی چوک میں پہنچنا تھا پی ٹی آئی کے چیئرمین نے اور صبح پہنچے تھے تو پی ٹی آئی کی لیڈرشپ موجود نہیں تھی. وہ تو ویڈیوز بنا کے سوشل میڈیا پہ ڈال دیتے کہ جی ہمارے گھر میں چھاپا پڑ گیا یا ہمیں اریسٹ کرنے آ گئے, ہم یہاں پہ چھپے ہیں وہاں پہ چھپے ہیں. تو وہ لیڈرشپ کہاں پہ گم ہو جاتی ہے؟ وہ بس لیڈرشپ وہ تو اس وقت بھی دکھتا ہوتا تھا, اور ہم لوگ تو حیران ہوتے تھے کہ جو 22 سالہ جدوجہد ہے تو انہوں نے ان لوگوں کو پہچانا کیوں نہیں؟ وہ 25 مئی ہو, 9 مئی ہو یا اس سے پہلے کچھ بھی ہو, ویڈیو پیغامات ہوتے ہیں اور سب ادھر ادھر. ابھی تو آپ کے سامنے ہی ہے کہ کچھ انڈر گراؤنڈ ہے, کچھ پولیس کی تحویل میں ہے, کسی نے پارٹی چھوڑ, کسی نے اپنی پارٹی بنا لی. تو وہ بس ایک جو باقی ہیں وہ سب اپنی تھوڑا چھپ کے بیٹھے ہیں, جو میرا چند ایک سے رابطہ ہے یا جو میڈیا سے پتہ چلتا ہے. اچھا یہ مجھے بتائیے, ابھی آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یہ اجلاس میں اور کراچی میں, یو آر پٹنگ یور ہیڈس ٹوگیدر, یو سٹنگ اکراس دا ٹیبل, اور آپ اس پہ فیصلے کر رہے ہیں کہ نیا وزیر اعظم کون ہوگا, مردم شماری کیسے ہوگی. واٹ از دا آؤٹ کم آف دیٹ؟ جی کچھ بھی نہیں, آؤٹ کم کچھ بھی نہیں ہوگا. کل ایک میٹنگ ہونی تھی جس میں اپوزیشن جماعتوں کو بیٹھنا تھا. جماعتیں کیا, جی ڈی اے اور جماعت اسلامی, انہوں نے تو اپنا ایک نام دے دیا تھا. تو راجہ ریاض صاحب نے اینڈ ٹائم پہ جمعے کی نماز سے پہلے وہ میٹنگ کینسل کر دی. اور ان کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی, وہ بہت زیادہ پریشر میں تھے, اور سچ میں مجھے دکھ ہو رہا تھا, مجھے دکھ ہو رہا تھا. اور میں نے انہیں بولا کہ بس جی ان کو کیا پریشر تھا؟ مطلب ایک جی سی کیفیت ہوتی ہے نا, وہ جو ہیجانی سی کیفیت ہوتی ہے, آپ
तो मतलब थोड़ा सा हल्का सा ऐसे शिवर भी कर रहे थे और बार बार इस तरह मीटिंग कैंसिल हो गई है, मंडे को देखते हैं, ये देखते हैं। जो मेरे अल्फाज थे, मैं कहा छोड़े राजा साहब, हम गोंगलू पर मट्टी जरूर झाड़नी है, ਤੁਸੀਂ ਰਿਲੈਕਸ ਰਹੋ, ਆਪਣੀ ਤਬੀਅਤ ਦਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖੋ, ਨਾ ਸਾਡੀ ਸੁਣੀ ਜਾਣੀ ਹੈ ਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਸੁਣੀ ਜਾਣੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਚੁੱਪ ਕਰ ਜਾਓ। ਇਹ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਥੀ। ਤੇ ਐਡਾ ਸੱਚ ਬੋਲਣੇ ਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੋੜ ਕੀ ਸੀ? ਤੁਸੀਂ ਮਜ਼ੀਦ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਟੈਨਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। नहीं, मैंने तो उनको देखे, कुलीग है, मैंने उनको, अब जाहिर देखे ना, अब आप, मैं कुछ भी वो जो मर्जी कहें या आप लोग भी, वो पंजाबी में कहते हैं तत्ते तवे भी बह के कहें तो भी नहीं मानना कि उनके नाम पे कोई सोचेगा। वो हम बेचारे को रिलैक्स कर दें, छोड़ दें, वो आईटी कानूनी रूल से है तो सही लीडर ऑफ अपोजिशन, लेकिन अब वो बेचारे कुछ नहीं कर सकते, तो ज़ाहिर बंदा तो नहीं मारना ना हमने। हाँ ठीक है, बंदा तो नहीं मारना, तुसी सही कह रहे हो, तुसी यू आर एब्सोल्युटली राइट। और खैर एनीवेज, मुझे बताइए आगे जो वज़ीर आज़म बनना है, ये कौन, किसी अगर पार्टी से बनेगा अगर केयर टेकर वज़ीर आज़म, तो फिर तो एक इशू नहीं बन जाएगा? कोई ऐसा बंदा क्यों नहीं लेके आते जो कि किसी पार्टी से उसका ताल्लुक ना हो और एक न्यूट्रल आदमी हो, ताकि जो यहाँ पे कॉन्टीन्यूटी है इन्वेस्टमेंट की वो जारी रहे, एंड दैट्स इट, पोस्ट ऑफिस वाला काम जो है वो ख़त्म हो जाए। तो ऐसा बंदा लेके आना चाहिए या पार्टी से? ऐसा बंदा तो मेरे गांव का कुरबू वसानी है। कुरबू कितने किसी से कोई ताल्लुक नहीं है। कुरबू नु ले आओ फिर, वही है बंदा। वरना आप मुझे बताएं कैसा कैसे हो सकता है? मैं अभी चंद मिनट पहले अगर आप ट्विटर पे देखें तो आपके ही साथी कामरान खान साहब की एक बहुत बड़ा उन्होंने कोई ट्वीट किए, कॉलम लिखा है कि अब हम थक चुके हैं पीटीआई से भी, पीपल्स पार्टी के 4 दफा उनसे, 3 दफा वजीर आजम नवाज शरीफ से, ये आप देखिएगा। और कहा कि अब हम ब्रेक चाहते हैं। अच्छा। उन्होंने कहा हम ब्रेक चाहते हैं। हाँ। और मैं बस हैरान हूँ, मेरे पास अल्फाज नहीं आ रहे। 4 दफा कुछ लिखा मिटाया कि मतलब बस यही लिखा कि भाई कहना क्या चाहते हैं आप? हाँ। कि वो इनसे तंग आ चुके हैं, अब हम सब सियासतदानों को ब्रेक ले लेनी चाहिए। तो फिर क्या करेंगे? हाँ। टीवी पर आकर क्या करेंगे? तो जब इस किस्म की बातें इतने नामवर कद आवर बकौल आप लोगों के सहाफियों के मुंह से निकले, तो फिर ये तो इशारे कहीं और ही जा रहे हैं कि सबको सुकून से बैठने का मशवरा दे रहे हैं कि जो हमारी पाक अफवाज, उनकी तमाम कुर्बानियां सर आंखों पर, और जो उन्होंने अभी कदम उठाए हैं इस मुल्क को तरक्की की राह पे गामजन करने के लिए, उन्होंने उनका जिक्र किया है और कहा कि ये चलते रहना चाहिए और तमाम सियासतदानों को ब्रेक ले लेना चाहिए। सीधी गल है सायरा बीबी, ये तो सीधी गल है कि सारे सियासतदान जो आप बता रही हैं, ये सीधी बात है कि जनाब सारे सियासतदान ब्रेक लो, ते जरा जा छुट्टियां ते जाओ, वेकेशंस ते जाओ तुसी, ते बाकी काम चलान दियो किसी और नू। जी पूरा वाज़े लिखा है। मैं तो उनके मुंह से सुनना चाहती कि एक लफ्ज़ ही तो ट्वीट ते उन्हें कर दी है, बेचारे गरीब दे बाल ने ट्वीट कर दी है, और की करे वो बेचारा? सर जो गरीब दे बाल ने कुछ चारों तरफ खेलना थोड़ी जरूरी है। तुसी इत्ते भी खेडना उत्ते भी खेडना, एक स्टैंड रखो अपना। कल मुझसे किसी ने सवाल पूछा जमहूरियत और सहाफत के बारे में क्या कहेंगे? मैंने कहा वो एक ठीक है डायलॉग है, तारा और सितारा 2 भाई, दोनों बेघर और अनाथ ना वो कर, इसको मैं डाउनलोड करूं और मैं करूं, तारा और सितारा 2 भाई, बेघर और अनाथ। ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਬਹਿ ਕੇ ਨਾ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਰਾ ਬੀਬੀ ਬਹਿ ਕੇ ਪੂਰਾ ਸ਼ੋਅ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ। ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਨਾ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਹੈ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬ੍ਰੇਕ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ इंशाल्लाह। ਤੇ ਇਹ ਸਿਗਨਲ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਬ੍ਰੇਕ ਆਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਇਸ ਤੇ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਇੰਜੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਇੰਡੀਕੇਸ਼ਨ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕ ਸਾਰੇ ਸਿਆਸਤਦਾਨ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਬ੍ਰੇਕ ਲੈ ਲਓ। ਇਹ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਸਿਸਟਮ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਉਹਦੇ ਜਨਾਬ ਫਰੀਜ਼ ਹੋ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ, ਤੁਹਾਡੀ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਫਰੀਜ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਸੋ ਇਟ ਇਜ਼ ਅ ਸਿਗਨਲ that's telling you that you guys should go for a break, you know, so ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਬ੍ਰੇਕ ਹੀ ਲੈ ਲਓ ਤੁਸੀਂ। ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ? ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ? ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਗਾਂਵ ਦੇ ਅਧੂਰੇ ਕੰਮ ਛੋੜੇ ਹੋਏ। ਹਾਂ ਕਿਹੜੇ ਅਧੂਰੇ ਕੰਮ ਨੇ ਉੱਥੇ? ਇੱਕ ਉਹ ਬੰਦੇ ਦਾ ਹੁਣੇ ਨਾਂ ਲਿੱਤਾ, ਉਹਨੂੰ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਜਿਸ ਨੂੰ ਬਣਾ ਰਹੇ ਸੋ, ਕੀ ਨਾਂ ਸੀ ਉਹਦਾ? ਕੁਰਬੂ ਵਸਾਨ।
कुरबुआ उन्होंने भेज दो, फिर उनको शेरवानी शानी लवा देना कोई। जानबदार तो वही हो सकते, और तो कोई नहीं हो सकता। ना कोई इतना समझ बूझ वाला 75 सालों में अगर बंदा मिलता कि जो टेक्नोक्रेट भी हो, जिसपे माशियात पे भी उसकी नजर हो, वो सियासत को भी समझ सके, तो हम ऐसे यहाँ पर थोड़ी होते। गल ठीक तो है, बस खैर करें, ब्रेक ले ही लेना चाहिए। ले लो ब्रेक ले लो तुसी, ब्रेक मैं भी लेना, तुसी भी ले लो ब्रेक, ते इंशाल्लाह तानू फिर तकलीफ दांगा मैं प्रोबेबली नेक्स्ट वीक, ठीक है? यू टेक केयर ऑफ योरसेल्फ, इट वाज प्लेजर टॉकिंग टू यू, बहुत शुक्रिया। एक छोटी सी ब्रेक देता हूँ जी, एक छोटी सी ब्रेक लेता हूँ जी। ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो मेरे साथ मौजूद होंगे अजमल खान वज़ीर साहब और अमानुल्लाह किनरानी साहब। अमानुल्लाह साहब से हम ज़रा लीगल इनपुट ले लेंगे और अजमल खान वज़ीर साहब जो कि बहुत अरसा पहले पीटीआई में थे और फिर छोड़ गए, उनसे भी ज़रा पूछें कि ये क्या हो क्या रहा है पीटीआई के अंदर, विदिन पीटीआई क्या हो रहा है। एक छोटी सी ब्रेक के बाद वेलकम बैक जी। ब्रेक पे जाने से पहले मैंने आपको मेहमानों का इंट्रोडक्शन करवाया था। अजमल खान वज़ीर साहब मेरे साथ मौजूद हैं और अमानुल्लाह साहब मेरे साथ मौजूद हैं। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया जी, आप तशरीफ़ लाए। अमानुल्लाह साहब मैं आपकी तरफ आना चाहूँगा पहले। अमानुल्लाह साहब, ये जो फ़ैसला आज आया है, क्योंकि अब तो सब जुडिस नहीं रहा ये मैटर और फैसला आ चुका है, इस पर हम गुफ्तगू कर सकते हैं। मेरा सवाल ये है कि इसके बाद ऑप्शंस क्या बचती हैं पीटीआई के चेयरमैन के पास, वो कहाँ पे अपनी ऑप्शंस जो है उनको एग्जॉस्ट कर सकते हैं? देखो जी, कानून वाज़े है, उसके अंदर कानून में लिखा हुआ है जिस कानून के तहत उनको सजा हुई है उसी कानून के तहत अपील का तरीक़ेकार भी मौजूद है। तो ये नॉर्मल रूटीन है, ये आज की बात नहीं। कई लोग पहले सजा हुए भी हैं, हमारे एमपी मैंने खास तौर पर जब आपको यहाँ पे डिग्री का मसला होता था तो उसके अंदर इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के कहने पर कंप्लेंट दाखिल करना शुरू किए थे जी। तो इसके बाद काफी लोग ये जाली डिग्रियों में सजाएं हुए और उनके बाद डिस्क्वालीफाई भी हुए, बल्कि कुछ लोग तो अभी तक ताहया डिस्क्वालीफाइड है। अच्छा। इस जाली डिग्री के केसेस में इलेक्शन कमीशन के कंप्लेंट की रोशनी में मैं नाम ले सकता हूँ, हमारे बलूचिस्तान सूबा असेंबली का मेंबर भी था और एमपी अब्दुल गफूर लड़ी साहब आज तक किसी के शिकार है। एक दो और थे जिनको हमने फिर हाई कोर्ट से रिलीफ दिलाया। तो ये तो नॉर्मल है कि मेल प्रैक्टिस और करप्ट प्रैक्टिसेस का जो है एक तो मिसकंडक्ट का एक जुर्म है इलेक्शन कमीशन के कवानीन के तहत, उसमें सजा हुई है। तो मैं समझता हूँ ये इलेक्शन कमीशन के कवायद वाज़े है, अपील करेंगे, इसके बाद अपील के बाद जो भी उसका रास्ता होगा। और ये कोई कानून में सजाएं जो है राना साहब माजरत के साथ, अच्छी सजाएं बुरी सजाएं तो कोई नहीं कह सकता, कानून अपना रास्ता खुद लेगा। मगर यहाँ तो ऐसे ऐसे सजाएं अमल दरामद हुई है जिन पर तारीख भी रोती है। जुल्फ़िकार भुट्टो के फांसी पर अमल दरामद हुआ, या नवाज शरीफ साहब के पनामा पेपर्स में अभी तक क्रिमिनल केस चला ही नहीं था। ये कानून के मुताबिक ऐसी सजाएं हुई हैं, ये कोई अनोखी सजाएं नहीं है और लोगों ने उसको कानून के मुताबिक ही हैंडल किया है और उसके अंदर कोई हाइप क्रिएट नहीं हुआ है। एक मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ को पनामा पेपर्स में ऐसे हालत में सजा दी गई जब उनके खिलाफ कोई ट्रायल नहीं हुआ था, कोई गवाह पेश नहीं हुआ था किसी अदालत में। सिर्फ जेआईटी की रिपोर्ट की बुनियाद पर जनाब आसिफ सईद खोसा साहब के सरबराही में बेंच ने उनको जो है नाहल कर दिया ताहयात, और अभी तक वो नाहल है और वजारत उज़्मा से भी हाथ धो बैठे 2017 में। और इस तरह जो है कई ऐसी मिसालें जो मैंने अपने बलूचिस्तान की मिसालें दी, और भी कई लोग होंगे जो इलेक्शन कमीशन के कंप्लेंट की रोशनी में सजा हुए और सजा के बाद उन्होंने कोर्ट्स में फेस किया, कुछ फिर बाद में बहाल हो गए, कुछ नहीं हो सके। तो ये गुजारिश है कि ये कोई अनोखी बात नहीं है, ये बस बदकिस्मती है। हमारे एक इलीट क्लास पैदा हो गया बिलखसूस इस तरह के हवाले से। उन्होंने जो अदालतों के ऊपर दबाव डाला और अदालतें जिस तरह भीगी बिली बनी रही माजरत के साथ, तो इसके बाद पाकिस्तान में लोगों ने सोचना शुरू किया कि आया अशराफिया के लिए कोई और इंसाफ है, आम आदमी के लिए कोई और इंसाफ है। यानी भुट्टो की कोई कदर नहीं है, नवाज शरीफ कोई कदर नहीं है, एमपीज एमएनए जो दूसरे उनकी कोई कदर नहीं है। एक अनोखा वज़ीर-ए-आज़म आया जिसको 2018 के इलेक्शन में लाया गया खुद से, और आज इतना बन गया कोई अदालत में ना वो पेशी देता है, ना जाता है, ना वो वकील जाते हैं, बोलते जी जो हम कह रहे हैं वो हर्फ आखिर है, उसको मान लिया जाए। सुप्रीम कोर्ट जाते हैं तब भी नहीं मानते, हाई कोर्ट से उनको जो कहा जाता है उसको भी नहीं मानते। तो एक कानून के अमल के तहत एक सजा हुई है, मैं समझता हूँ कानूनी सजा है, मैं नहीं कहता हूँ जायज सजा है।
قانون کے مطابق اس لیے قانونی ہے کہ ایک عدالت نے سزا دی ہے, کسی جرگے نے سزا نہیں دی ہے. اچھا, دو چیزیں پوچھنا چاہوں گا آپ سے. ایک تو آپ نے کہا جی تاحیات, اس میں تو میرے خیال میں آئی ایم ناٹ اے لا ایکسپرٹ, آپ ایکسپرٹ ہیں اس میں صرف یہ جاننا چاہوں گا, اس میں تو ایک چیز آ گئی تھی سامنے, ایک فیصلہ سامنے آ گیا تھا کہ 5 سال کے لیے نااہلی ہوگی صرف, ٹھیک ہے. تو وہ یہ جو نااہلی ہے, اس کے بعد آپ نے بتا دیا کہ اور بھی فورم موجود ہیں, اور بھی کورٹس موجود ہیں جہاں پہ ان کو ریلیف مل سکتا ہے. بٹ دین اگین دا پوائنٹ از کہ یہ 5 سال کے لیے ہوگی, تاحیات ہوگی, کیونکہ نئی جو فیصلے آئے ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر آپ اس پہ روشنی ڈالیے گا. اینڈ دین اگین اگر ہم اس طریقے سے اس کو دیکھیں تو کیسے یہ ہاؤ ول دس ورک ان دا ڈیز ٹو کم؟ جی دیکھیں, سپریم کورٹ کا ایک ججمنٹ ہے جس کو سمیع اللہ بلوچ کے نام سے لیتے ہیں اور نام سے جانتے ہیں, PLD 2019 سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے. اس کے اندر یہ طے کیا ہے کہ جب تک کوئی بھی سزا موجود ہے تو وہ بندہ نااہل رہے گا, جب تک وہ سزا ختم نہیں ہوتا ہے تو اس وقت تک وہ نااہل جو ہے رہے گا. اس میں 5 سال کی قدغن نہیں ہے. حالانکہ پہلے آئین میں بھی 5 سال ہوتا تھا, تو اس کے باوجود اس کو جو ہے نظر انداز کر دیتے, وہ کہتے ہیں کہ جو اصل بات ہے اسٹگما آف جو سینٹینس ہے. نہیں تو ابھی جو قوانین پاس ہوئے ہیں اس کی روشنی میں 5 سال ہوگی یا تاحیات ہوگی؟ اب جو نئے قانون آئے ہیں اور وہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق اگر ہے تو میں سمجھتا ہوں سپریم کورٹ کا فیصلہ پریویل کرے گا, کیونکہ سپریم کورٹ کے فیصلے کو کسی نے ابھی تک چھیڑا نہیں ہے. وہ فیصلہ موجود ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ جب تک کسی کے خلاف کسی بھی عدالت کا سزا موجود ہے وہ جو ہے تاحیات نااہل رہے گا, کیونکہ جو اس کی خلاف ورزی ہے کہ وہ یہ سچا اور ایماندار اور سیگیس نہیں رہا, تو اس صورت میں اس کی سزا جو آرٹیکل 62 ہے اس کے اندر جو ہے اس کی سزا جب تک برقرار ہے اور وہ جو ہے نااہل رہے گا. ابھی امیڈیٹلی کوئی ریلیف PTI کے چیئرمین کو مل سکتا ہے یا اٹ ول ٹیک ایجز, وقت لگے گا؟ ایجز تو نہیں لے گا, کیونکہ اپیل اس کا حق ہے. اپیل کے اندر کل بھی اپیل لگ جائے, عدالت سسپینڈ بھی کر سکتا ہے اس امپیوٹ ججمنٹ کو جس کو چیلنج کریں گے. وہ عدالت کی مرضی ہے, کیونکہ ڈسکریشن ہے, اس کو ختم کرے یا نہ کرے, ختم سے مراد سسپینڈ کرے یا نہ کرے. تو امیڈیٹلی تو یہ ریلیف مل سکتا ہے. 426 ہے CRPC, جس میں کوئی بھی ججمنٹ ہو اس کو ہائی کورٹ سسپینڈ کر سکتی ہے. مگر ملنا نہ ملنا, کیونکہ کنڈکٹ کو بھی دیکھا جاتا ہے. ایک شخص کبھی کسی کورٹ کے فیصلے کو نہیں مانتا ہے, بار بار فیصلوں کو چیلنج کرتے ہیں اور وہ اس کے بعد کنڈکٹ اس کا صحیح نہیں ہوتا ہے, تو عدالتیں ڈسکریشن ریلیف نہیں دیتے ایسے لوگوں کو. تو دیکھیں اب عدالت کیا فیصلہ کرتی ہے. اجمل خان صاحب, واٹ از گوئنگ ٹو بی دا پولیٹیکل امپیکٹ جو سوچا جا رہا تھا کہ آفٹر دس ڈیسیژن دیر ول بی اے ریئیکشن آن دا اسٹریٹس, اور PTI کا چیئرمین جب ان کی گرفتاری ہوگی تو بہت ریئیکشن آئے گا. دیٹ ریئیکشن وی ہیو ناٹ سین ادر دین دا سوشل میڈیا. سو وائی از اٹ سو؟ دیکھیے رانا صاحب, آپ کو ایک بات ہمیں ایکسیپٹ کرنی ہوگی کہ جب بات کرتے ہیں ہم, یا ایون چیئرمین PTI جب بات کرتا تھا تو ایک ہی بات کرتا, اس نے کہا کہ 2 قانون نہیں ہو سکتے, ایک قانون ہوگا. تو یہ تو عدالت کا جو فیصلہ ہے, جس طرح آپ اس پہ وہ کر رہے ہیں, تو یہ تو اس کے بعد پھر کورٹ سے پھر چیلنج ہوگا, پھر اس پہ کیا بنے گا وی ڈونٹ نو, ٹھیک ہے. بٹ پولیٹیکلی اس کا جو ایک وہ ہوا ہے, یہ چیئرمین PTI کے اپنے جو فیصلے ہوا کرتے تھے, اگر آپ اس وقت کو دیکھیں, کیونکہ میں ان کے ساتھ 2020 جولائی تک جو چلا ہوں, اس وقت تو وہ پرائم منسٹر تھے, تو ان کا جو زیادہ ڈیپینڈ ہوتا تھا تو ظاہر ہے وہ جو 4-5 یا 10 لوگ جو اس کے ارد گرد ادھر بیٹھے ہوتے تھے, اور پھر یہ کہ جو صوبے میں ان کے چیف منسٹر بیٹھے ہوئے تھے. آج اگر آپ دیکھ لیں تو 62% تقریباً پاکستان کا جو ہے پنجاب, اس کا جو سابق وزیر اعلیٰ ہے عثمان بزدار, وہ کہاں ہے. اگر آپ دیکھ لیں خیبر پختونخوا کا جو چیف منسٹر تھا محمود خان, جو 4.5 سال تک یا 4 سال تک اس کا ریئیکشن ایسا کیوں نہیں ہے؟ میں آپ کو بتا رہا ہوں نا, اسی چیز پہ آ رہا ہوں. اسی طریقے سے جو اس سے پہلے چیف منسٹر تھے وہ, پھر اس طریقے سے وہ جو فیڈرل منسٹر تھے جو ارد گرد ہوتے تھے, اور اس وقت مشاورت میں
9 मई तक तो ये सारे उसके साथ है, और 9 मई के बाद भी बहुत देर के बाद ये सारे लोग फिर आहिस्ता आहिस्ता चले गए। अच्छा, अब बात ये है कि ये तो वो तबका था जो चले गए। अच्छा, अब पीछे जो रह गए उसमें जो क्यादत है वो तकरीबन रोपोश है। अच्छा, आपको एक वॉइस मैसेज कहीं पे नजर आएगा, कोई सोशल मीडिया पे आएगा कि जी फलाने चौक पे निकलो, फलाने। इवन मैं अभी देख रहा था शाह महमूद कुरैशी साहब, देखिए रियलिस्टिक बात हमें करनी चाहिए। शाह महमूद कुरैशी साहब फरमा रहे हैं कि वो मैं आज के दिन गालिबन जो मेरा इम्कान है या जो मैंने देखा है, गालिबन अगर कोई बंदा खुश होगा दिल से इस फैसले पे तो वो शायद राना या अजमल या अमानुल्लाह करमानी इतना नहीं होगा, क्योंकि उसका बेनिफिशियरी जो मैन है वो शाह महमूद कुरैशी है। वो फरमा रहे हैं लोगों को कि जी आप पुरअमन एहतजाज के लिए निकले। अब लोग, ये तो उनके वर्कर गरीब का हक है कि वो ये पूछे कि भाई साहब आप वाइस चेयरमैन है, आप खुद कहाँ पे हैं, कहां से आप हमें लीड करेंगे, कहां से खैबर पख्तूनख्वा वाले हमें लीड करेंगे, कहां से पंजाब वाले, कहां से दूसरे या तीसरे। तो अब वर्कर को 9 मई के बाद समझ आ गई, जो मुझे लग रहा है पीटीआई के वर्कर को, कि ये तो कुछ और है, ये कहते कुछ और से अच्छा मतलब है कि कहते कुछ और है, करते कुछ और है। मतलब आप ये कह रहे हैं कि लीडरशिप इज मिसिंग, और वो लीडरशिप कह रही है टीवी पे आके या सोशल मीडिया पे या वॉइस मैसेज टीवी पे भी नहीं आ रहे, वीडियो क्लिप बना रहे कि जनाब आप ऑडियो मैसेज कि जी आप लोग निकले। और भाई जब वो लोग पकड़े जाते हैं, जब वो पकड़े जाते हैं उसके बाद जो 9 मई को हुआ तो इसी तरह हुआ ना। फिर उसके बाद उनके जमानत के लिए कोई नहीं जाता, आम वर्कर के। तो अब वो वर्कर जो होगा वो तो ये सोचेगा राना साहब कि ये जो मुझे कह रहा है ये खुद किधर पाया जाता है। तो एक तो ये वो, फिर दूसरी बात ये है कि अब एक तरफ जब यही चीज मियां नवाज शरीफ के साथ हुई, ठीक है, हमें रियलिस्टिक बात करनी चाहिए, तो उस वक्त तो मिठाइयां तकसीम हो रही थी और सारी चीजें हो रही थी। तो कानून तो नवाज शरीफ के लिए या फिर पीटीआई चेयरमैन के लिए या फिर किसी और के लिए, मेरे और आप सब लोग के लिए एक बराबर। हम तो खुद इन चीजों को फेस कर चुके और खुद कहते थे कि जी एक कानून नहीं, 2 कानून नहीं, एक कानून। तो उसके मुताबिक फिर पॉलिटिकली जो इस वक्त एनवायरमेंट है वो भी ये सोच रहा है, हर बंदे में शूर आ गया, सोशल मीडिया है वो भी ये चीज सोच रही है कि भाई साहब यहाँ पे तो चीजें जो है। अब मिसाल के तौर पर मैं एक और बात आपको बता, अब ये बात होती है कि जी उस वक्त हुआ है, अब उस वक्त तो बहुत सारे लोग थे जिसमें बकौल कुछ लोगों के कुछ खास थे, कुछ आम थे। वो लोग कौन थे जनाब, उनका नाम आप कभी नहीं लेते आप लोग, पता नहीं, मुझे नहीं समझ आती क्यों। कभी आपने खैर पूछा नहीं है, लेकिन जिससे आप पूछते हो वो भी नाम नहीं लेते। चलिए आप बता दें मुझे कौन से लोग थे। मेरी बात सुनिए, मैं आपको एक देखिए, ये हमारा मसला है कि हम इस चीज को वो नहीं करते, फिर भी वो जो मलबा है। अच्छा चले वो बंदों के नाम बताए ना, वो बंदे कौन थे जो मिसगाइड करते रहे पीटीआई के चेयरमैन को। देखिए आप उस वक्त के नहीं आप नाम लेना, मुझे नहीं पता। आप फुटेज निकालें। फुटेज में तो कई जगह पे एक अब मुझे यहाँ आप 2-4 नाम ले दें। देखिए मैं आपको किसी का नाम लेने से वो करते हुए साइड लाइन पे मैं सिर्फ इशारतन आपको ये बता, इशारे ना करें। नहीं इशारे मैं ये बताता हूँ कि उन लोगों को वो तो अनटचेबल है जो उस वक्त थे। अच्छा आप मुझे अब उनसे तो कोई नहीं, जो इर्द गिर्द जो लोग थे वो भी तो थे ना, वो इर्द गिर्द वाले लोग तो मैंने आपको बता दिया कि कोई पार्टी छोड़कर चला गया है, कोई रोपोश, वो तो हमें भी पता है। अच्छा, रोपोशन नाम क्या है उनके? अच्छा रोपोश पार्टी जो छोड़कर चले गए वो को तो आइडेंटिफाई कर दिया। रोपोश जो है वो आपके सामने, खैबर पख्तूनख्वा में आप चेक कर ले, पंजाब में आप चेक कर ले, फेडरल लेवल पे आप चेक कर ले, ज्यादातर लोग तो जा चुके हैं। जो लोग बच्चे हैं या उसमें से कुछ लोग गिरफ्तार भी है। बहुत बहुत शुक्रिया अजमल खान वजीर साहब, आपका भी, अमानुल्लाह साहब आपको, सारा बानो बीबी को भी आपने सुन लिया जनाब, और जीडीए से इनका ताल्लुक था और एमएनए भी है, और वेरी इंटरेस्टिंग गुफ्तगू इनके साथ जारी थी, बट वक्त जो था कम था। अजमल खान वजीर साहब ने भी अपनी इनपुट दे दी, नाम नहीं बताया मुझे अजमल खान वजीर साहब ने, मैं बार बार इसका जिक्र करता हूँ, लेकिन मैं कहता हूँ कि जनाब इस तरह 4-6 लोग थे जो पीटीआई के चेयरमैन को मिसगाइड करते थे। आज मेजॉरिटी लोग उनके साथ वो लोग मौजूद नहीं हैं, लेकिन बंद गली में ज़रूर उनको लेके आ गए, और अमानुल्लाह साहब ने लीगल इनपुट दी। आप फैसला खुद कर लीजिएगा, व्हाट इज़ राइट एंड व्हाट इज़ रॉन्ग।
आई हैव प्रेजेंटेड अ ट्रू पिक्चर. आप खुद फैसला कीजिए. थैंक यू वेरी मच. राना मुबशिर को इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफ़िज़.